अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। आसमानस थक लाइए और वापस तिमो थक अम सिंदिस बुथिस पे यह मशहूर मुहावरत सनिस माशरस अंदर अमि जिंद मिसाल दिम बह आज इंशाअल्लाह यथ वीडियोस अंदर। नोमान बतखपोरा यम कह दह ब्रोट अकिस पोस्टस अंदर पन सा जहनी तो पन्निस दिलस अंदर सा मख्फी खबासत कुन कुन साथ नेबर करन और यह खबासत कर अक बे विले पन्ने पोस्ट जरिए तथ वनो पोस्ट सह कह किताब कह तिस किताब लेखो दोहस चोर विल तो अत पोस्टस अंदर यस अम सा जहनी तो दिली खबासत अयान द्राय तो तथ पे करो इंशाअल्लाह आज तज़किर यस खबासत अम सज अल्लामा शेखुल इस्लाम मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरियस मुतअल्लक अयान द्राय। और अत सिलसिलस अंदर यस गोडनिच कथ समझी सह यह कि दुनियास अंदर वाहिद सा शख्सियत यह कथ थो तुम गौर तलब दुनियास अंदर सरसी दुनियास अंदर वाहिद सा शख्सियत मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाहि अलैह यमो रद्द कादियानियतस पर सारी खुद ज्यादा लिखमुत 34 किताब तिमो रद्द कादियानियतस पे लिखम और अम वराई बेशुमार मुनाजर तिमन सत कर्मित। मगर यह शख्स वो लेखन क्या अत पोस्टस अंदर यह लेखन याद रहे कि कादियानी का इंतकाल 1908 में जबकि मौलाना अमृतसरी का इंतकाल 1948 में और 1940 में अमृतसरी साहब कादियानी को मुसलमान फिरकों में शुमार कर रहे थे। गोडनुक अपुज कि मौलाना अमृतसरी हसा 1940 अंदर कादियानियन मुसलमान फिरकन अंदर शुमार करन। गोडनुक अपुज युस साबित दिमो कर कि मौलाना अमृतसरी क्या कादियानियन मुतल्लक वन तो लिखमुत क्या यह सा यह शख्सन कताम कस्तान वरा कमी तथ त्रमस क्लिप तो पे यह सा यह अवाम नासस यह सा यह बावर कोर्मुत कि बह सा यह सा वनकस अलामा दहर। तो यह किताब हफवात मिर्जा यस फातिह कादियान मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरियन लिखम अम किस सफ नंबर 148 पे मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी साहब सूरतुल अहज़ाब 33 आयत मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन अत आयतस अनित अत तलकनत हदीस ब्याख नकल करन मुस्लिमुक यथ अंदर 3 दजालन हुन जिक्र हजरत सोबान सज रिवायत अम पत लेखन बस सिर्फ एक आयत यानी यह आयत और एक हदीस यानी यह हदीस पर किफायत की जाती है। मिर्जा कादियानी इस हदीस की पेश गोई के मुताबिक मुशरिक भी है क्योंकि इसने दावा खुदाई के अलावा खुदा की औलाद साबित की है जैसा कि आगे आएगा और दावा नबूवत भी किया है और ये दज्जाल काफिर का काम है। अल्फाज क्या चाहता अंदर और ये दज्जाल काफिर का काम है। अमिस शख्सस अमिस खबासत यम सिंदिस दिलस तो दिमागस अंदर अमिस सत काजतंबर पेमित इन अछन यम हवाला जात कम से कम वुछाई कम से कम बह पढ़ा सवानिया बह पढ़ा यह सा ये अगर चे पढ़न वही मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरियस मुतल्लक या तहजन किताबन अंदर येतन पेहिनी काजतंबर हफवात मिर्जा अंदर 148 पे और ये दज्जाल काफिर का काम है और ये दज्जाल काफिर का काम है। अम कि सही सफ नंबर 149 पे अम कि सफ नंबर 149 पे लेखन साहिबान शिरक ऐसी बला है कि अमाल को बर्बाद कर देती है और मुशरिक खुदा की बदतरीन मखलूक में से एक मखलूक है। तो आप ही इंसाफ करें कि हम मिर्जा साहब को किस तरह मुसलमान कहें। आप ही इंसाफ करें कि हम मिर्जा साहब को किस तरह मुसलमान कहें। हम इस मुख्तसर ट्रैक्ट में आपको बताएंगे कि मिर्जा साहब ने खुदा की औलाद भी साबित की और खुद खुदा भी बने और खुदा और रसूल पर इफ्तरा भी किया और अंबिया की तौहीन भी जी भरकर की। ऐसे शख्स को कोई मुसलमान भी समझे मुसलमान भी समझे तो हम इस शख्स को भी मुसलमान नहीं कहते। ये मौलाना सनाउल्लाह रहमतुल्लाहि अलैह सुन फतवा ऐसे शख्स को कोई शख्स मुसलमान भी समझे
इस शख्स अगर का मुसलमान ते समझे तो हम इस शख्स को भी मुसलमान नहीं कहते, सो शख्स जानहोन मुसलमान युस कादियान या मिर्जा कादियानिस मुसलमान जाने। वह वो ये मौलाना अमृतसरी साहबन चान अकाबिरीन मज कमिस लगे फतवा तम पत वो इंशाअल्लाह। अम पत वो तुम यह अखबार अहल हदीस अमृतसर यम ये पाने लेखन अखबार उस मौलाना अमृतसरी साहब अत लेखन अमकिस अत अंदर 3 सितंबर 1940 ईस्वी। हाँ, अत अंदर लेखन इसमें शक नहीं कि मिर्जाई ग्रोह अरबी इस्लाम से बिल्कुल अलग है। इनकी रविश से मालूम होता है कि वो मिर्जा साहब के अकवाल व अफ़ाल को सनद मानते हैं, बल्कि अहादीस से भी मुकद्दम समझते हैं, और ये कहकर कि वो हुक्म अदल थे, इनका फैसला हर बात पर फैसल है, इसलिए ऐसे ग्रोह के साथ कोई मामला बहसीत मुसलमान के साथ कोई मामला बहसीत मुसलमान के नहीं करना चाहिए। बहसीत मुसलमान चुन अत ग्रोह का मामला करुन बहसीत मुसलमान। और अथ अंदर 3 नवंबर 1942 लेखन क्या कुरान शरीफ में किताबुल्लाह की तहरीफ करने वालों का जिक्र बहुत बुरे लफ्जों में आया है। तहरीफ कलाम ऐसा बुरा फ़अल है कि मामूली इंसान के कलाम को बदलना भी गुनाह कबीरा है। कलामुल्लाह की तहरीफ करना तो अकबरुल कबाइर बल्कि कुफ्र है। मिर्जा साहब कला यानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मुद्दी नबूवत ने इस बदरस्म की बुनियाद रख कर अपनी सारी जमात को इस बुरे तरीक पर चलने की गोया रहनुमाई की है। अम पत ब्याख अत अंदर यह अहल हदीस अमृतसर यह अखबार 3 जुलाई 1943। एक दफा मुफ्ती कादियानी एक सवाल के जवाब में मुसलमानों को काफिर करार देते हुए उनकी दुआओं को वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी दलाल यानी युस कादियानी हुंद मुफ्ती ओस अम दित फतवा मुसलमानन पेठन कुफ्रुक और वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी दलाल का मिसदाक ठहराया। अमे आयत मिसदाक बनाए मुसलमान अम शख्स अम या ये कादियानी मुफ्ती यानी सूरतुल गाफिर या सूरतुल मुमिन यथ वनो 5वीं आयतस अंदर कि ये अल्लाह ताला वन तुह निश आय ना रसूल मुअजिज़ात हेत ये तिमन प्रश्न ये तिम वन आ तिम आये पत वन या पत आ तिमन वन कि तुम करियो दुआ क्या दुआ काफिरन हुंद दुआ बेअसर आसन अथ पे वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी दलाल अमिक मिसदाक ये ठहराए मुफ्तियन और इस बुनियाद पर कादियानी मैयत के लिए मुसलमानों की नमाज जनाजा और दुआ मगफिरत को लगो करार दिया यानी मुसलमान नसा गसन कादियानी हिंदस मैयतस पे नमाज जनाजा या दुआ करन के। मौलाना अमृतसरी ने मुफ्ती कादियान का यह फतवा नकल करके मौलाना अमृतसरी को यह फतवा नकल और पत क्या लिखूं वो मुसलमान जो मिर्जाइयों के हक मुस्लिम और मोमिन वगैरह लफ्ज बोला करते हैं तिम मुसलमान यानी मौलाना अमृतसरी लेखन तिमन मुसलमान वो मुसलमान जो मिर्जाइयों के हक मुस्लिम और मोमिन वगैरह लफ्ज बोला करते हैं वह वो पता इंशाल्लाह आखिरस पे मिर्जाइन हक कुम या से मोमिन तो मुस्लिम लफ्ज इस्तेमाल कर या उनको एक इस्लामी फिरका समझते हैं। लिखमुत ये खबासत पन मुसलमान फिरकों में शुमार कर रहे थे 1970 यह 1970 अखबार अहल हदीस अमृतसर क्या वन या उनको एक मुसलमान इस्लामी फिरका समझते हैं। वो इस कादियानी फतवा को गौर से पढ़ें तिम पढ़न ये गौर सार यमन मुसलमान जानन कम जानन तिम वो लास्टस पे इंशाल्लाह। अच्छा अख सनद ब्याख अनो इंशाल्लाह ब्याख अख सनद अनो यस साहिब सीरत सनाई यमो मौलाना अब्दुल मजीद खादिम यम या अख सनद अख नकल करन पन्ने या सीरत सनाई अंदर सफ नंबर 168 159 हाँ अत अंदर अख सनद अख करन अक सनद वनो न अत अंदर क्या इसनाद भी थी। एक जलसा में मौलाना ने मिर्जायत की तरदीद में तकरीर फरमाई और कहा कि मिर्जा साहब और उनकी जमात चूंकि अकायद बातिला की हामिल है और उसूल इस्लाम से मुनहरिफ है इसलिए वो काफिर है और दीन मोहम्मद से इसका कोई ताल्लुक नहीं। काज तंबर अछन चान पीमित अम पे इंशाल्लाह वो अगर वो अत सिलसिलस अंदर अगर अहदन अकाबिरीन हूं वो ना मतलब यह मे जमा करमित कम से कम 30 अकवाल
یمن اندر مولانا محمد طیب صاحب محترم دارالعلوم دیوبند، یمن اندر مولانا غلام مصطفیٰ صاحب مفتی احناف امرتسر، یمن مز مولانا حبیب الرحمان مرحوم محترم دارالعلوم دیوبند، یت مز مولانا محمد عالم صاحب، یت مز مطلب تیتیا حوالہ کتیا ون بہ یتن 10-30 مے جمع کرمت نقل کرمت، یم ہیکا بہ ساری ونت کہ یا علامہ محمد جمیل سلفی مفتی حنابلہ دمشق، یا مولانا احمد علی صاحب، یا مولانا ابوالقاسم صاحب سے بنارسی، یم کتیا یہ سا یہ آرا اہندین علمان ہند یم ثناء اللہ امرتسری سن کتابن متعلق آرا تو ام سند شخصیت متعلق آرا بہرحال اگر امچ ضرورت پی کرو انشاءاللہ کن سات یہ سا یم پیش تو ام پتہ یس خباست نمبر 2 ات مز لکھت یم لکھان ات اندر کیا ونان یت ہماری اس سے کوئی بحث نہیں کہ امرتسری صاحب نے قادیانیوں سے کتنے مناظرے اور مباحثے کیے ہیں اور کہاں کیا دلائل دیے ہیں، بلکہ ہمارا سوال بس یہ ہے کہ کیا کافر سمجھ کر ان سے بحثیں کی تھی یا مسلمان سمجھ کر؟ تمیک جواب دیت مگر وچھو یہ ونان اس تمن ست کھانا تعلق امرتسری صاحبن قادیانین ستن کتیا مناظرے کر اد کیا تہندو اکابرو کر یہ شیر پنجاب اخ یمی یہ سا یہ قادیانین ست مناظرے کر اور اگر تہ یہ سا یہ امچ ڈیٹیل وچن چھو اگر یہ تفصیلاً تہ وچن چھو تہ ہیکو وچھت ات متعلق کتاب لیچمت فتنہ قادیانیت اور مولانا ثناء اللہ امرتسری یہ صفی الرحمان مبارک پری صبن کتاب نیٹس پہ تہ اویلیبل یہ ہیکو تہ ڈاؤن لوڈ کرت اور ات مز ہیکو تہ وچھت تم ساری مناظر تات تمچ فہرست تمچ ترتیب تم ساری چیز تات اندر تم جمع کرمت بہرحال یہ ہیکو تہ تت کتابہ اندر وچھت اور ات اندر یس بیا خباست لیکن یہ لیکن ان مباحثوں میں وہ قادیانیوں سے پیسے بھی لیتے رہے، ان مباحثوں میں وہ قادیانیوں سے پیسے بھی لیتے رہے معاذ اللہ یہ امین اکاڑویس تہ اپور درومت وی یعنی تھی مختصراً امیک مانا کیا گو تیل سا رشوت رٹان یہ تہ لکھ زِ تم سہ پونسہ رٹان سہ مناظرن اندر مناظر زینن اور یم انعامات تات اندر تھاون یس زینہ تمس یوتہ انعام دن خبیث یس یہ سا یہ خباست دلس اندر امین اکاڑوی تہ پتھ ژھنمت ان مباحثوں میں وہ قادیانیوں سے پیسے بھی لیتے رہے اور یہ سا یہ گوی گوار سہ پونس کت پہ نوان وجہ کیا بنان پونس تم انعامک پونس سہ مناظر زینان یہ کت گھس ے برداشت ون کہ مولانا ثناء اللہ امرتسری مناظر زینان ام پتہ یمو انشاء اللہ ویڈیو گھس بوڑ نت ہیکا بہ کوتاہ تہ تہ ونت ات سلسلس اندر بہرحال یہ وۄنۍ کرو اہندین اکابرن ہنز کت ختم نبوتس پہ یہ تحذیر الناس حجت الاسلام امام محمد قاسم نانوتوی یم بانی دارالعلوم دیوبند یہ کتاب لیکن تحذیر الناس ام کسی صف نمبر 14 پہ یم سات سو عوام کے خیال میں عبارت ہے یاد سو عوام کے خیال میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتم ہونا بائیں معنی ہے کہ آپ کا زمانہ انبیاء سابق کے زمانہ کے بعد اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب میں آخری نبی ہے، مگر اہل فہم پر روشن ہوگا کہ تقدم یا تو آخر زمانے میں بذات کچھ فضیلت نہیں. یہ عبارت مشکوک بنان ات لیکن یہ تلکنت پہ یتن بیاکھ شخص لیکن یہاں کسی کو اشتباہ نہیں ہونا چاہیے کہ ختم نبوت زمانی عوام کا عقیدہ ہے، کیونکہ آگے خود حضرت امام یعنی نانوتوی صاحب نے ختم نبوت زمانی کے منکر کو کافر لکھا ہے. آگے یہ پکان برونٹ یتھ کتابہ اندر وچھو صف نمبر 17 پہ یم گئی ہند اکابرین ذات رہی پن اکابرین تہ نظر صف نمبر 17 پہ لکھن یہ اسی طرح اگر فرض کیجئے کہ آپ کے زمانہ میں بھی اس زمین میں یعنی تہندس زمانس اندر یعنی اگر ونکس زمانس مز آپ کے زمانے میں بھی یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زمانس اندر یا کسی اور زمانہ میں یا آسمان میں کوئی نبی ہو تو وہ بھی اس وصف نبوت میں آپ ہی کا محتاج ہوگا. تہندس زمانس میں یا کن بدل زمانس یا آسمانس پہ کھانا نبی آس بیاکھ ات زمانس مز سہ تیل تو اس وصف نبوت میں آپ کا ہی محتاج ہوگا. اچھا ام کسی صف نمبر 38 پہ یہ گھس یاد تھاؤن یس کتاب نا تحذیر الناس
येल पाकिस्तानस अंदर उस ना कुनी असेंबली अंदर कादियानियन मुतल्लक तकफीरस मुतल्लक कह चलान यानी यमन दिमो कफरुक फतवा युस तम साथ मिर्जा नासिर ओस यासई कादियानियन खलीफ तम कर यह तहजीर नास तथ अंदर किताब पन्निस दिफास अंदर पेश तम साथ यह तहजीर नास क्या अत मे तावीलात तत बचन गुंजाइश वो 38वें सफ नंबरस पे बल्कि अगर बिल फर्ज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में भी कहीं और कोई नबी हो जब भी आपका खातिम रहना बदस्तूर बाकी रहता है। अगर अम किसी सफ नंबर 63 पे एक बल्कि अगर बिल फर्ज बाद जमाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कोई नबी पैदा हो तो फिर भी खातिमियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ फर्क न आएगा। अच्छा अम पे यमो फतावा कादरिया मौलाना मोहम्मद लुधियानवी वुच क्या लेखन सफ नंबर 58 पे दबन इस मौका पर अक्सर ने तकफीर की राय को तस्लीम न किया बल्कि मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब ने हमारी तहरीर की तरदीद में एक तोमार लिखकर हमारे पास रवाना किया। रशीद अहमद गंगोही साहब ने हमारी तहरीर की तरदीद यानी यह तकफीर तहरीर रवाना किया और कादियानी को मर्द सालेह करार दिया। यह मर्द सालेह वन तुंद अकाबिरीन मर्द सालेह कादियानी को मर्द सालेह करार दिया और एक नकल इसकी मौलवी शाह दीन व मौलवी अब्दुल कादिर के मुरीदों के पास रवाना की। अच्छा ये बेस हवालस पे रईस कादियान यह अबुल कासिम रफीक दिलावरी सफ नंबर 367 पे रशीद अहमद गंगोही कहते हैं। रशीद अहमद गंगोही वन ये बंदा मुराद चैतन रशीद अहमद गंगोही जैसा कि इस बुजुर्ग मुराद चैतन मिर्जा कादियानी को काफिर फासिक नहीं कहता। रशीद अहमद गंगोही किसको मिर्जा कादियानी को काफिर फासिक नहीं कहता, इसको मुजद्दिद व वली भी नहीं कहता, सालेह मुसलमान समझता हूं और अगर कोई पूछे तो उनकी इन कलिमात की तावील मुनासिब समझता हूं। यानी अगर कादियानिस मुतल्लक वन कि तम वोनमुत तम यह वोनमुत तम कोर्मुत दावा तम यह कोर्मुत तम साथ क्या कर तावील मुनासिब समझता हूं। तावील करनस अंदर हिंद अकाबिरीन यह सही फर्स्ट पर्सन यह सही आसन तो तथ मज हसा कर यह सही मुनासिब तथ अंदर कर तावील तम साथ और खुद इसे एराज व सुकूत करता हूं। फ़कत वस्सलाम रशीद अहमद अत पे सुकूत कर और तज़किरत रशीदस अंदर जल्द जहस अंदर सह हवाल दिम यह सह इबारत पढ़ बो यन कह रशीद अहमद गंगोयन पान त्रोमुत नबूवतस पे डाक त्रावन कोशिश कर। अच्छा मलफुजात हकीमुल उम्मत जल्द 19 मलफुजात हकीमुल उम्मत जल्द 19 अत अंदर यह मलफुजात अशरफ अली थानवी अत अंदर इबारत सफ नंबर 5 पे याकूब नानोतवी के बारे में यानी याकूब नानोती ब्या गो कासिम नानोती उनमें गोन तहजीर में यह किताब हवाल तहजीर नास सह गो कासिम नानोती या गो याकूब नानोती अशरफ अली थानवीस उस्ताद यम क्या लेखन जिस वक्त कादियानी के बारे में बाज़ उलमा पंजाब मौलाना मोहम्मद याकूब साहब से इसके अकवाल नकल करके गुफ्तगू कर रहे थे तो मौलाना इसकी तावीलें फरमा रहे थे। मौलाना तावील करन यह तावील करना वरासत यह वन बह त्रोस वीडियो वुचान यह नोमान बतकपुरा बरेलवियन वन दपान क्या वन ये बह हसा कर तुम मुनाजर कमिस तान रुबानियस बह हसा कर मुनाजर चे शाइनिल्लाहस पे क्या मुनाजर कर तमिस शाइनिल्लाहस पे चैन अकाबिरीन वन शाइनिल्लाह पढ़न जायज़ और पे वन माँ फौकुल असबाब तावील गुंजाइश योड़े ारन गो तम जन मोनी चे माँ फौकुल असबाब यह तावील जन मानी तम तथनी फैस सह कत योड़े तावील गन कर बेस दपान बह कर हाजिर नाजरस पे मुनाजर इस शाइनुल कायल आस तमिस क्या पे हाजिर नाजरस पे कत कर सो गोड़े फस तथ अंदर तिम कत वन यह तावील कर गई तो वरासत इसके अकवाल नकल करके गुफ्तगू कर रहे थे तो मौलाना इसकी तावीलें फरमा रहे थे। मौलाना कर तावील मोहम्मद याकूब साहब जब उन्होंने ज्यादा इसरार किया तो बतौर ज़राफत फरमाया कि अरे मियाँ जहां हिंदुस्तान में 5 करोड़ मुसलमान हैं एक वो भी सही। यह कुस वन मौलाना अशरफ अली थानवी साहब उस्ताद मोहतरम याकूब नानोती दपन जहां हिंदुस्तान में 5 करोड़ मुसलमान हैं एक वो भी सही
قادیانیس متعلق یہ ہندوستان 5 کروڑ مسلمان صحیح سہ مسلمان. ان علماء نے کہا کہ نہیں حضرت تکفیر ہی میں مصلحت ہے, تکفیرس من مصلحت. اس وقت مولانا کو جوش ہوا, مولانا صاحب جوش. فرمایا جب مسلمان ہی کی تکفیر کرنا ہے تو اچھا تمہاری ہی کیوں نہ کی جائے. جوش یا سی مولانا ام دوک اگر تم مسلمان سی تکفیر چھو کریں سہ کیا سا یہ مولانا ثناء اللہ امرتسریس یا سی بارِ کھاڑن پن ناکابرین ہنز یہ خباست. مولانا ثناء اللہ امرتسرین کیا فتوا دیتمت اس تمن مسلمان زانو اس بان زانو نو سہ مسلمان تیل وچ تم سن فتوا لگان چانین اکابرین. مسلمانی کی تکفیر کرنا ہے تو اچھا تمہاری کیوں نہ کی جائے. جوشس مز ون تم اگر تم مسلمان سن تکفیر چھو تیل کرو تہی تکفیر. یعنی الٹ خود یم نہیں بار ون جو تم ایک مسلمان کی تکفیر کے در پہ ہو, جو تم ایک مسلمان کی تکفیر کے در پہ ہو. سہ لکھن کیا ون یس بہ ہسا یہ سا یہ کتاب لکھن وول. اور ام پتہ وچھو تو یہ ات اندر کیا لکھن یہ کردار فاتح قادیان کا نہیں بلکہ معاون قادیان کا بنتا ہے. یہ لکھن ات اندر یہ خباست پن لکھن یہ کردار نسا چھو فاتح قادیان سے بلکہ معاون قادیان. یہ فاتح قادیان کمس ون تمس کیا ون فاتح قادیان ے کیا نہیں برداشت گژھان. یہ مولانا ثناء اللہ امرتسری تحریرن اس خط تمس لیوک مرزا قادیان تمس ست تنگ یت وچ کیا لیوکھنس پہ فاتح قادیان کمس ون. مولانا ثناء اللہ امرتسری کے ساتھ آخری فیصلہ یہ تحریرن خط سہ یہ سا یم احمد قادیان مرزا قادیان کمس سوز مولانا ثناء اللہ امرتسریس یہ خط بڑھ بہ تہ برونٹ کن. بخدمت مولوی ثناء اللہ صاحب السلام علی من تبع الہدا. مدت سے آف کے پرچہ اہل حدیث یہ احمد قادیان لکھن یعنی مرزا قادیان کمس لکھن یہ مولانا ثناء اللہ امرتسریس. مدت سے آپ کے پرچہ اہل حدیث میں میری تکذیب اس اخبار اس کرن کس مولانا ثناء اللہ امرتسری اخبار اہل حدیث. آپ کے پرچہ اہل حدیث میں میری تکذیب اور تفسیق کا سلسلہ جاری ہے. ہمیشہ مجھے آپ نے اپنے اس پرچہ میں مردود کذاب دجال مفسد کے نام سے منسوب کرتے ہیں. یہ اخبارس میں الفاظ آسان یہ اعتراف کرن پان احمد قادیان مردود کذاب دجال مفسد کے نام سے منسوب کرتے ہیں اور دنیا میں میری نسبت شہرت دیتے ہیں کہ یہ شخص مفتری افتراء کرنے والا بہتان باندھنے والا یا مفتری اور کذاب اور دجال ہے اور اس شخص کا دعویٰ مسیح موعود ہونے کا سراسر افتراء ہے. میں نے آپ سے بہت دکھ اٹھایا پان لیکن میں نے آپ سے بہت دکھ اٹھایا اور صبر کرتا رہا مگر چونکہ میں دیکھتا ہوں کہ میں حق کے پھیلانے کے لیے مأمور ہوں اور آپ بہت سے افتراء میرے پر کر کے دنیا کو میری طرف آنے سے روکتے ہیں. میں خدا سے دعا کرتا ہوں احمد قادیان دعا کرن کہ اے میرے مالک بصیر و قدیر جو علیم و خبیر ہے, جو میرے دل کے حالات سے واقف ہے, اگر یہ دعویٰ مسیح موعود ہونے کا محض میری نفس کا افتراء ہے اور میں تیری نظر میں مفسد اور کذاب ہوں اور دن رات افتراء کرنا میرا کام ہے, تو اے میرے پرور پیارے مالک میں عاجزی سے تیری جناب میں دعا کرتا ہوں. احمد قادیان دعا کرن ات کیا درا دعا نتیجہ سہ وچھو تہ لاسٹس کیا ونن دعا کرتا ہوں کہ مولی ثناء اللہ کی زندگی میں مجھے ہلاک کر, مولی ثناء اللہ کی زندگی میں مجھے ہلاک کر اور میری موت سے ان کو اور ان کی جماعت کو خوش کر دے. آمین. میں تیرے تقدس اور رحمت کا دامن پکڑ کر تیری جناب میں ملتجی ہوں کہ مجھ میں اور ثناء اللہ میں سچا فیصلہ فرما جو تیری نگاہ میں حقیقت میں مفسد اور کذاب ہے. اس کو صادق کی زندگی میں ہی دنیا سے اٹھا لے. یعنی اس پزیور آئے تمس پزیر سے زندگی مزوی تلن سو یا کسی اور نہایت سخت آفت میں جو موت کے برابر ہو مبتلا کر. اے میرے پیارے مالک تو ایسا ہی کر. آمین ثم آمین. رب نفتح بین و بین قومنا و انت خیر الفاتحین. آمین. یہ لیکھن یہ الراکم عبدالصمد غلام احمد مسیح موعود یہ لیکھن یہ خط مرکومہ 15 اپریل 1907 ربیع الاول 1315 ہجری. یہ خط مولانا ثناء اللہ امرتسریس پہ یت پہ احمد قادیان دعا منگ خدایس اس اس مز پزیور
یُس اَسہِ منٛز پٔزیور اَسہِ دۄن منٛز پٔزیور چھُ تٔمِس ابزیرِس گٔژھ پٔزیرِ سٕنٛدِ زندگی منٛز موت یُن یہِ چھُ دعا کران کُس احمدِ قادیانی اَسہِ دۄن منٛز یُس پٔزیور چھُ یُس وۄنۍ ابزیور چھُ تٔمِس گژھِ أمِس پٔزیرِ سٕنٛدِ زندگی منٛز موت یُن وٕچھو اَمہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ الحمدللہ اس دعا کے مطابق مرزا صاحب میری زندگی میں انتقال کر گئے یہ چھِ لیکھان پانہٕ امرتسری صٲب پتہٕ اس مضمون پر ایک مستقل کتاب اتھ مضموٗنس پٮ۪ٹھ چھِ اکھ مستقل کتاب فاتح قادیان أکسٕے ؤریس منٛز پایلزو سۭتۍ یتھ أسۍ ونان چھِ پایلز کٲشِر پٲٹھۍ پایلزو سۭتۍ موٗد احمد قادیانی أکسٕے ؤریس منٛز پٔزیرِ سٕنٛزِ زندگی اندر 1908 اندر اور 1948 اندر گزرے مولانا ثناء اللہ امرتسری صٲب أمسٕے چھِ ونان فاتح قادیان ییٚمِس متعلق یہِ شخص پنٕنۍ خباست چھُ کران پوسٹ کے ذریعہ اور ونان چھُ پتہٕ مےٚ ہسا لیٚچھِ کِتاب اگر أسۍ وٕچھو مےٚ چھِ یہِ کہِ یِم اقوال نقل کٔرمٕتۍ یِم چھِ لگ بگ 52 پیج چھِ یِم سمان 52 پیج یِم اقوال نقل کٔرِتھ اگر بہٕ تہِ تراوٕ یتھ پِن یِم چھِنہ 10 پیج تِمن منٛز چھُ 1 تہٕ 2 گۄڈنیُک تہٕ لاسٹُک تہٕ اتھ منٛز چھِ لیکھان راکم الحروف محمد نعمان نوشہرہ سری نگر تاریخ 9 جنوری 2022 بروز اتوار قبل از نماز فجر خبر یہ فجر کر ژےٚ پوٚرمُت قبل یہِ زن ٲس 2:30 ژےٚ پوٚرمُت دوشہِ قبل از نماز فجر چھِ یس ونان یِم چھِ 10 پیج یِوان یہِ ہسا یہِ گۄڈنیُک ملورُک ہٮ۪تھ 52 پیج چھِ مےٚ جمع کٔرمٕتۍ ییٚکیٛاہ اگر بہٕ تہِ یتھ پِن تراو تھوڑا یہِ ہسا یہِ پننہِ طرفہٕ کینٛہہ تھوڑا لیکھٕ مختصر یۄس ژےٚ کِتاب ڈاک آسی گوٚمُت لیکھان رات دۄہس منٛز چھُ مےٚ یِم یہِ ہسا یہِ اقوال نقل کٔرمٕتۍ اگر یتھ بہٕ پِن تراوٕ پتہٕ لیکھس یِتھ پٲٹھۍ راکم الحروف چانہِ کھۄتہٕ ژۄگنہٕ گٔے کِتاب تیار وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.